बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मेरे इंतहाई प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक छोटी सी बीमारी है लेकिन बहुत ही तकलीफ़ देह है, जिसे हम आधे सर का दर्द कहते हैं या उर्दू में दर्द शकीका भी कहा जाता है या तिब में मेडिकल में इसे मिग्रेन कहा जाता है। ये एक बहुत तकलीफ़ देह बीमारी है। इसकी वजूहात तो अभी तक किसी को जो है ना वो मालूम नहीं हो सकी, अननोन रीज़न्स हैं कि किस वजह से होता है, लेकिन होता बड़ा शदीद दर्द है। ये कभी दौरे की शक्ल में पड़ता है, कभी ये बढ़ जाता है, कभी ये कम हो जाता है, कभी ये घंटों पर मुहित होता है, कभी ये कई कई दिन तक जारी रहता है। अलबत्ता कि वो चीज़ें, वो फैक्टर्स, वो अनासिर जो इस बीमारी को बढ़ा देते हैं या इस बीमारी के दौरों को बढ़ा देते हैं, उनके बारे में हम एक एक करके बातचीत कर सकते हैं। इसमें सबसे जो अहम चीज़ है वो है इंसान की टेंशन या इंसान का गुस्सा या इंसान की डिप्रेशन या वो अक़दार जो मनफी अक़दार हैं इंसान की, जिसमें हसद है, बुग़्ज़ है, अदावत है, किसी के ख़िलाफ़ साजिश करना है, यानी अपने जहन को एक कर्ब में, तकलीफ़ में रखने वाली जो भी बात होगी वो आपके इस मिग्रेन के दौरों को या मिग्रेन की तकलीफ़ को बढ़ाएगी। दूसरी यह है कि वो लोग जो हर वक्त टीवी के सामने बैठे रहते हैं, काफ़ी देर तक प्रोग्राम देखते रहते हैं, तेज़ रोशनी टीवी जो की होती है उनकी आंखों में पड़ती है, या वो लोग जो कई घंटे अपना टेलीफोन जो है, सेल फोन, उसके सामने बैठ के प्रोग्राम देखते रहते हैं, वीडियोस देखते रहते हैं, पोस्टर लगाते रहते हैं, यानी उसकी रोशनी उनकी आंखों को चुंधिया रही होती है, पड़ रही होती है। इसकी वजह से भी ये दर्द बढ़ जाता है। इसी तरह अगर आप देखें, वो लोग जो अपने पेशाब को रोक के रखते हैं उनके अंदर भी इसकी तकलीफ़ बढ़ती है। इसी तरह वो लोग जिन्हें बहुत ज़्यादा भूख लगती है और वो खाना टाइम पे नहीं खाते और बेवक्त का खाना खाते हैं, उसकी वजह से उनकी कै आना शुरू हो जाती है या मतली आती है, उस वक्त भी ये दर्द ज़्यादा हो सकता है। ये वो चीज़ें हैं जो इन चीज़ों को बढ़ाती हैं। इसी तरह कोई अल्कोहल ड्रिंक करता है, उससे भी हो सकता है। कोई कॉन्स्टिपेशन है, किसी को कब्ज़ है, उससे भी ये तकलीफ़ हो सकती है। बाज़ ख़वातीन में भी होता है जो कि फैमिली प्लानिंग की गोलियां खाती हैं और उनको रास नहीं आती, उनको भी ये दर्द जो है ना बढ़ सकता है। मेंसेस के दौरान भी बाज़ औक़ात ये तकलीफ़ बढ़ जाती है। लेकिन ये वो वजूहात हैं जो इस तकलीफ़ को बढ़ाती हैं, पैदा नहीं करती। और इसकी अब हम अलामात पे आ जाते हैं कि जब इंसान को दर्द होता है तो कुछ लम्हे, कुछ घंटे पहले आपको फील होना शुरू हो जाता है कि मेरे आज सर में दर्द होने वाला है, क्योंकि जो मरीज़ होता है वो आधे से ज़्यादा डॉक्टर बन चुका होता है, उसे पता होता है कि आज मेरे साथ कोई ना कोई अब नॉर्मल चीज़ हो रही है। बाज़ औक़ात उसकी आंखों के आगे बिल्कुल ऐसे जैसे सफ़ेद जो रोशनी के गोले हैं वो उसकी आंखों में पड़ रहे हैं, या रोशनी बहुत ज़्यादा आंखों के अंदर आ रही है, इस तरह की कैफियत उसको होती है। इसके बाद उसके एक तरफ, सर के एक तरफ दर्द शुरू हो जाता है, उसे कै भी आ जाती है, मतली भी होती है। इसी तरह अगर फ़र्ज़ करें कोई शोर कोई हो रहा है, उससे भी ये तकलीफ़ बढ़ जाती है और उसका दौरा जो है मज़ीद ज़्यादा हो सकता है। अब इसकी हम इस जो आ जाते हैं डायग्नोसिस की तरफ या इसकी तशख़ीस की तरफ के कि ये किस तरह बीमारी तशख़ीस की जा सकती है, किस तरह हम जान सकते हैं कि ये वाकई मिग्रेन है या खुदा ना खास्ता कोई और तकलीफ़ है। क्योंकि बहुत सारी ऐसी चीज़ें भी हैं कि अगर आप किसी के, अल्लाह ना करे, दिमाग के अंदर कोई ग्रोथ हो जाए, कोई ट्यूमर हो जाए, कोई मल्ला फोड़ा हो जाए, उससे भी इस तरह की तकलीफ़ हो सकती है, लेकिन वो इतनी ज़्यादा नहीं होती। अगर आप डॉक्टर साहब के पास जाते हैं तो डॉक्टर साहब आपकी हिस्ट्री लेते हैं, आपका मुआयना करते हैं, आपको देखते हैं। बाज़ औक़ात ये हीमोग्लोबिन की कमी की वजह से भी मिग्रेन हो सकता है। वो डॉक्टर ये भी देख लेते हैं आपकी आंखों के नीचे करके कि अंदाज़ा कर लेते हैं कि आपकी हीमोग्लोबिन पूरी है या नहीं है, फिर वो ब्लड काउंट में भी चेक करवा सकते हैं कि हीमोग्लोबिन आपकी कितनी है। अगर उन्हें ये ज़रूरत महसूस हो, क्योंकि जो डॉक्टर होता है सबसे बेहतर जज वही होता है, सबसे मुखलिस भी, सबसे बेहतर भी और सबसे ज़्यादा इंसाफ करने वाला भी एक डॉक्टर ही होता है जो अपने मरीज़ के साथ रवा रख सकता है। तो इसलिए ये डॉक्टर साहब का काम है कि वो कौन कौन से टेस्ट करवाना चाहें। इसलिए सीटी स्कैन भी जो है ना वो करवाई जाती है। बाज़ लोग MRI भी करना ज़रूरी समझते हैं, और बाज़ औक़ात अल्लाह ना करे कुछ ग्रोथ या ट्यूमर्स या
اندر سے پھوڑے یا ملے وہ بھی ان تشخیص کے دوران نکل آتے ہیں۔ تو یہ تو ہے تشخیص کی بات۔ اب ہم آ جاتے ہیں اس کی علاج کی طرف۔ تو اب ظاہر ہے جو میں وہی علاج بتاؤں گا جو میں علاج لوگوں کو ایڈوائز کرتا ہوں، جو میں لوگوں کو لکھ کے دیتا ہوں یا لوگوں کو میں بتاتا ہوں کہ آپ یہ لیں۔ تو میں جو دوائیاں لکھ کے دیتا ہوں، ایک تو یہ ہے کہ فرض کریں آپ نے بیماری کو، اس کا 2 سٹیپ ہیں۔ ایک تو یہ ہے پرہیز کہ یہ آپ کے بیماری کے دورے ہی نہ پڑے، آپ کوئی تکلیف ہی نہ ہو آدھے سر کی۔ ایک یہ ہے کہ اگر آپ کو آدھے سر کا درد شروع ہو جاتا ہے، میگرین ہو جاتا ہے، درد شکی کا ہو جاتا ہے، پھر آپ نے اس کا علاج کرنا ہے۔ اب اس کا علاج جو پرہیز ہے پہلے اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ پرہیز میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ بھی چاکلیٹ یا کریم والے چیزیں یہ نہیں کھانی، ڈپریشن سے، غصے سے، تیز روشنی سے، ہر وقت ٹی وی موبائل نہیں دیکھنا، کانسٹیپیشن نہیں ہونے دینی۔ یہ ساری چیزیں ہیں جو اس کی وجوہات میں پہلے بھی آ چکی ہیں کہ یہ چیزیں بیماری کو بڑھاتی ہیں۔ وہ ان چیزوں کو آپ ایوائڈ کریں، ان چیزوں کے نزدیک نہ جائیں جو بیماری کو بڑھا سکتی ہیں۔ یہ تو ہے اس کا احتیاط۔ اب اس کے علاج کی طرف آ جاتے ہیں کہ جب آپ کو محسوس ہو کہ آپ کو درد ہو رہا ہے تو عام طور پر گھروں میں بھی اویلیبل ہے، اسٹور میں مل جاتی ہے، یہ پیناڈال کی گولی ہے۔ اگر فرض کریں پیناڈال ایکسٹرا کی گولی مل جائے، اس کے اندر کیفین بھی ہوتی ہے، تو اگر آپ 2 گولیاں کھا لیں تو عام طور پر یہ درد اگر ابتدائی سٹیج میں ہو تو ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اگر آپ سمجھیں کہ یہ اس سے ٹھیک نہیں ہو رہا تو ڈاکٹر صاحب کے پاس تو ظاہر ہے آپ جائیں گے، دکھائیں گے، وہ فیصلہ کریں گے۔ لیکن وہ دوست جو ابھی ڈاکٹر صاحبان کے پاس نہیں جا سکتے اور انہیں کافی عرصے سے تکلیف ہے، ان کی رہنمائی کے لیے میں اپنی طرف سے نسخہ آپ کو بتا دیتا ہوں، آپ کی پھر آگے مرضی ہے آپ اس کو استعمال کریں یا نہ کریں۔ میں جو چیز بتاتا ہوں وہ میں کہتا ہوں کہ آپ کیپسول جو ہے نا وہ سیبیلیم کے کیپسول 2 کیپسول رات کو کھائیں، یا پھر ہائی ٹاپ کی گولی ہوتی ہے 50 mg کی، وہ آپ ایک صبح شام کھا لیں۔ ایک تو اس سے جو ہے میگرین کا جو دورہ ہے وہ کم ہو جائے گا۔ دوسرا ایک سٹیمیٹل کی گولی ہوتی ہے جس سے چکر کم ہو جاتے ہیں، وہ صبح دوپہر شام آپ کھا سکتے ہیں۔ اسی طرح اس بیماری کے دوران، دوروں کے دوران، تکلیف کے دوران آپ کے دل کی رفتار زیادہ بڑھ جاتی ہے، آپ اس کے لیے انڈرال کی گولی جو 10 mg کی ہوتی ہے، 10 ملی گرام کی انڈرال کی گولی، وہ آپ صبح شام کھا سکتے ہیں۔ یہ 3 چیزیں جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر فرض کریں آپ کو کوئی اس کے ساتھ کوئی اور تکلیف ہے، معدے کی تکلیف اگر ہو، کھانا بے ٹائم انسان کھائے تو اس میں بھی یہ دورے پڑتے ہیں، تو پھر آپ اس کے لیے جو ہے نا میوکین پی سکتے ہیں، یا گیوسکیان جو ہے وہ شربت پی سکتے ہیں، یا موٹیلیم پی سکتے ہیں، تاکہ آپ کے معدے کے اندر جو گیس یا کوئی پریشانی تھوڑی سی ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے۔ اب یہ ہے کہ اگر فرض کریں کہ یہ بیماری کرونا ہے، کافی عرصے سے ہے اور اس کے دورے پڑتے ہیں، تو پھر وہ دوائیں جو مرگی میں دی جاتی ہیں، جیسے ہم ایپیوال دیتے ہیں، جیسے ہم ٹیگریٹال دیتے ہیں، وہ دوائی بھی آپ ایپیوال صبح شام کھا سکتے ہیں، یا ٹیگریٹال جو ہے نا وہ صبح شام کھا سکتے ہیں۔ تو یوں سمجھ لیں کہ پیناڈال ایکسٹرا لینی ہے آپ نے، سٹیمیٹل لینی ہے، سیبیلیم کیپسول کھانے ہیں آپ نے، اور انڈرال لینی ہے، اور اگر ضرورت پڑے تو پھر وہ ڈاکٹر صاحبان اگر آپ کہیں آپ کو ایپیوال یا ٹیگریٹال وہ بھی آپ لے سکتے ہیں، یا موٹیلیم بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کا یہی اہم بات یہ ہے کہ اگر یہ تکلیف آپ کو کسی ڈپریشن کی وجہ سے ہے، کسی خوف کی وجہ سے ہے، تو اس کے لیے سب سے اچھی گولی جو ہے نا وہ آپ موٹی وال کی گولی جو ہے نا اگر صبح شام بھی کھا لیں تو اس سے بھی یہ تکلیف جو ہے نا کافی حد تک کم ہو جاتی ہے۔ میں نے یہ ساری جو آپ کی خدمت میں ویڈیو پیش کی ہے، یہ جنرل باتیں کی ہیں، آپ کو سمجھانے کے لیے کی ہیں۔ ہو سکتا ہے میڈیکل میں اس طرح نہ ہوں، میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے اس کو سادہ سا کر دیا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ یہ ویڈیو آپ دوسروں دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیا کریں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ کی خدمت میں فوراً پہنچ سکیں۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، اپنی فیملی کا خیال رکھیے، سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔